अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे सब्सक्राइबर माय यूट्यूब फैमिली। सलाम किया है, गुरूर मत करना। सलाम का जवाब ज़रूर देना। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से गुजारिश है, अभी तक आपने हमारे चैनल इल्क बारे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे इस्लामी भाइयों, आज का बयान बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि ये बयान आपकी ज़िंदगी को या तो बरकत और खुशहाली की तरफ ले जाएगा या फिर गुर्बत और महरूमी की दलदल में धकेल देगा। आज का मौजू है कि 5 नापाक चीज़ें घर से निकाल दो वरना रिस्क मिट जाएगा, गुर्बत उरूज पर आ जाएगी, ना सुकून बाकी बचेगा और ना ही ज़िंदगी आसान होगी। इसीलिए आज के बयान को मामूली ना समझना, क्योंकि अगर इस पर कान ना धरे तो पछतावा ज़िंदगी भर तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे इस्लामी भाइयों, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में हमें साफ साफ समझाया है कि बरकत और खुशहाली सिर्फ उसी घर में रहती है जहां पाकीज़गी और तहारत का माहौल हो और जहां अल्लाह की नाफरमानी करने वाली चीज़ें ना हो। अल्लाह का फरमान है कि बेशक अल्लाह पाकीज़े हैं और वो पाकीज़गी ही को पसंद करता है। ज़रा सोचो, जब रब्बे कायनात खुद पाकीज़गी को पसंद करता है तो फिर वो घर कैसे बरकत वाला हो सकता है जहां नापाकी और गंदगी दिलों और माहौल दोनों में बसी हुई हो। याद रखो, जब इंसान अपने घर से अल्लाह के हुक्म के खिलाफ चीज़ों को ना निकाले तो वो नेमतें भी छिन जाती हैं जो कभी आसानी से मिला करती थीं। इसीलिए आज के बयान को पूरी तवज्जो से सुनो, क्योंकि जो बातें आज आपके सामने रखी जाएंगी वो आपके घर की खुशहाली और आपके नसीब के फैसले बदल सकती हैं। मेरी प्यारी बहनों, यहाँ पर मैं तुम्हें एक ऐसा वाक़या सुनाता हूँ जो तुम्हारी ज़िंदगी को बदल देगा। ये वाक़या तुम्हें ऐसा सबक देगा जो ना सिर्फ तुम्हारे दिलों पर हमेशा के लिए नक्श हो जाएगा, बल्कि तुम्हारी सातों नस्लें भी याद रखेंगी। कहते हैं कि एक औरत रात की घनी तारीकी में कब्रिस्तान की सुनसान फिजाओं में एक कब्र के किनारे बैठी रो रही थी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और वो बार बार कड़वाहट भरे लहजे में कह रही थी, अल्लाह करे तुझे कभी भी जन्नत की खुशबू नसीब ना हो। उसकी ये बद्दुआ इतनी खौफनाक थी, इतनी दर्दनाक थी कि सुनने वाले का दिल लरस जाए। इतने में उसी रास्ते से अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुज़र हुआ। आपके कानों में जब इस औरत की ये बद्दुआ पड़ी तो आपके कदम रुक गए। आप आहिस्ता आहिस्ता इस औरत की तरफ बढ़े और करीब पहुंचकर निहायत संजीदा लहजे में आवाज दी, ए औरत, आखिर क्या वजह है कि तू मरने वाले को इस कदर सख्त बद्दुआ दे रही है कि ए मरने वाले, अल्लाह करे तू जन्नत की खुशबू तक ना सूंघ सके और हमेशा के लिए तू दोज़ख में जलता रहे। अल्लाह करे तेरी कब्र जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा बन जाए। ए औरत, बता तो सही कि आखिर ये किसकी कब्र है और तू बद्दुआ क्यों दे रही है। मेरी प्यारी बहनों, उस औरत ने रोते हुए कहा, ए अल्लाह के नबी, इस कब्र के अंदर सोया हुआ शख्स कोई और नहीं बल्कि ये मेरी जिंदगी का कातिल है। ये वो शख्स है जिसने मेरा सुकून उजाड़ कर दुनिया से रुखसत हो गया। इसने मेरी ज़िंदगी को ऐसे जहर में बदल दिया कि मैं ज़िंदा होते हुए भी खुद को मुर्दा महसूस करती रही। औरत की ये बात सुनकर अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने निहायत नरमी मगर संजीदगी के साथ फरमाया, ए औरत, ज़रा तफसील से बता तो सही, आखिर मामला क्या है। औरत ने आह भर कर कहा, ए अल्लाह के नबी, ये कब्र के अंदर सोने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा शौहर है। उसने अपनी ज़िंदगी में ऐसे गलत काम किए, इतने बुरे किरदार अपनाए कि इन्हीं की वजह से लोग मुझसे नफ़रत करने लगे। मेरी प्यारी बहनों, उस औरत ने रोते हुए कहा, हज़रत, आज मैं गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रही हूँ। सुबह खाती हूँ तो शाम के लिए कुछ नहीं बचता और शाम को खाती हूँ तो सुबह के लिए कुछ नहीं होता। मेरे ऊपर कोई भी रहम नहीं करता, कोई भी मुझे खैरात नहीं देता। ये सब उसी शौहर का किया धरा है। काश उसका किरदार अच्छा होता, काश वो नेक अमल करता तो आज लोग मुझ पर भी रहम करते और मेरी मदद के लिए आगे बढ़ते। ये सुनकर अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए औरत, तेरे शौहर का किरदार चाहे कितना ही बुरा क्यों ना हो, अगर तेरा अपना किरदार अच्छा है, अगर तेरा इखलाक नेक है तो लोग तेरी तरफ माइल हो सकते हैं, लोग तेरी मदद कर सकते हैं। औरत ने हैरत से कहा, हजरत वो कैसे? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए औरत, पहली चीज जो अपने घर से फौरन निकाल दे वो है गीबत, क्योंकि जब तक गीबत तुम्हारे घर के अंदर रहेगी तुम्हारे घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे। रिस्क बांटने वाले फरिश्ते तुमसे रूठ जाएंगे, क्योंकि गीबत का शैतान के साथ गहरा ताल्लुक है। जहां गीबत होगी वहां शैतान मौजूद होगा और जहां शैतान होगा वहां रहमत के फरिश्ते कभी नहीं रहेंगे।
اور جہاں رحمت کے فرشتے نہ ہو وہاں تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ اے عورت، ذرا غور کر، غیبت کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی انسان دوسرے کے مردہ بھائی کا گوشت اپنے ہاتھوں سے کاٹ کاٹ کر کھائے۔ کیا کبھی کوئی عقل مند اس کی طرف نظر بھی ڈال سکتا ہے؟ نہیں، بلکہ اس سے تو انسان کی روح کانپ اٹھتی ہے۔ لیکن افسوس، جو غیبت کرتا ہے وہ اپنے رب کے سامنے ویسا ہی مجرم ہوتا ہے جیسے زندہ ہوتے ہوئے کسی کے گوشت کو نوچ رہا ہو۔ یاد رکھو، غیبت دل کی روشنی کو بجھا دیتی ہے، گھر کی برکت کو ختم کر دیتی ہے اور انسان کے مقدر سے رحمت کے دروازے بند کر دیتی ہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے عورت کو نصیحت فرمائی، اے عورت، اگر تو بھی چاہتی ہے کہ تیرے گھر میں مال ہو، دولت ہو، رحمت کے فرشتوں کا آنا جانا لگا رہے، تو کبھی بھی غیبت نہ کرنا، غیبت کرنے والی عورتوں سے بچنا اور ایسی عورتوں کو اپنے گھر میں ہرگز داخل مت ہونے دینا۔ میری پیاری بہنوں، یہاں پر اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے عورت کو سمجھانے کے لیے پرانے زمانے کی ایک حکایت سنائی۔ آپ فرمانے لگے، اے عورت، میں تمہیں ایک پرانے زمانے کی چھوٹی سی کہانی سناتا ہوں تاکہ تمہیں اندازہ ہو کہ غیبت انسان کی زندگی کو کس طرح برباد کر دیتی ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک مرد ہمیشہ دعا کرتا تھا، اے اللہ، مجھے جلد موت دے دے، میرا جینا میرے لیے وبال جان بن گیا ہے۔ لوگ حیران ہوتے کہ آخر یہ شخص موت کی دعا کیوں مانگتا ہے، حالانکہ ہر کوئی لمبی زندگی کی خواہش کرتا ہے۔ آخر ایک دن اس سے پوچھا گیا کہ اے شخص، تو کیوں بار بار موت کی دعا کرتا ہے؟ اس نے روتے ہوئے کہا، میرے کان روزانہ غیبت سن سن کر پک گئے ہیں، میرا دل اندھیروں سے بھر گیا ہے، میں جہاں جاتا ہوں وہاں لوگ دوسروں کی عزت اچھالتے ہیں، دوسروں کے عیب گنواتے ہیں، اور میں ان کی باتیں سنتے سنتے خود کو جہنم کی آگ کے قریب محسوس کرتا ہوں۔ اس لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ، مجھے موت دے دے تاکہ میں ان گناہوں سے بچ جاؤں۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے عورت کو دیکھ کر فرمایا، اے عورت، دیکھ لیا تم نے کہ ایک شخص نے غیبت سننے کے خوف سے اپنی زندگی کی دعاؤں کو بھی موت کی دعا میں بدل دیا۔ تو سوچ ذرا، جو عورتیں یا مرد خود غیبت کرتے ہیں ان کا انجام کتنا بھیانک ہوگا۔ اس لیے اگر چاہتی ہے کہ تیرے گھر میں سکون، رحمت اور برکت اترے تو ہمیشہ کے لیے غیبت سے توبہ کر لے اور غیبت کرنے والوں کو اپنے گھر میں آنے نہ دینا۔ میری پیاری بہنوں، اس عورت نے روتے ہوئے کہا، حضرت، آپ نے بالکل سچ سچ فرمایا، میرا یہ شوہر بہت زیادہ غیبت کرتا تھا، دوسروں کے گلے شکوے کرتا تھا اور لوگوں کو آپس میں لڑاتا رہتا تھا۔ اس کی صحبت میں رہ کر میں بھی غیبت کرنے لگی اور مجھے بھی اس وقت غیبت میں ایک عجب سا مزہ آنے لگا تھا، مگر آج میں اپنے رب کے سامنے پکی توبہ کرتی ہوں۔ آج کے بعد میں کبھی بھی غیبت کو اپنے گھر میں داخل نہیں ہونے دوں گی، اپنے گھر کو غیبت سے ہمیشہ کے لیے پاک کروں گی۔ یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، تیرا یہ عزم ہی تیری بخشش کا ذریعہ بن سکتا ہے، کیونکہ جو عورت یا مرد غیبت چھوڑ دیتا ہے اس کا دل روشن ہو جاتا ہے اور اس کے گھر میں برکت اترتی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، اب سن دوسری چیز جو تمہیں اپنے گھروں سے نکالنی ہے، وہ ہے جھوٹ، کیونکہ جب تک جھوٹ تمہارے گھروں میں رہے گا سچائی کی روشنی کبھی نہیں اترے گی، اور جہاں سچائی نہ ہو وہاں اللہ کی رحمت بھی نہیں رہتی۔ جھوٹ وہ زہر ہے جو نہ صرف عزت کو کھا جاتا ہے بلکہ رزق کے دروازے بھی بند کر دیتا ہے۔ میری پیاری بہنوں، اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورتوں، میں تمہیں پرانے زمانے کے ایک جھوٹے انسان کی مختصر سی کہانی سناتا ہوں تاکہ تمہیں سمجھ آ جائے کہ جھوٹ کس طرح انسان کو ذلیل کر کے رکھ دیتا ہے۔ وہ کہانی کچھ یوں ہے کہ ایک شخص اپنی زبان سے ہمیشہ جھوٹ بولتا تھا، کبھی اپنے فائدے کے لیے تو کبھی دوسروں کو نقصان پہنچانے کے لیے اور کبھی اپنی عزت بچانے کے لیے۔ شروع میں لوگ اس کے جھوٹ کو سچ سمجھتے رہے، لیکن وقت گزرتے گزرتے سب کو اس کی حقیقت معلوم ہو گئی۔ پھر جب وہ کسی سچے مسئلے میں پھنسا اور مدد کے لیے فریاد کرنے لگا تو کسی نے بھی اس کی بات پر یقین نہ کیا۔ سب نے کہا، یہ تو ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے، آج بھی یقیناً جھوٹ ہی بول رہا ہوگا۔ یوں وہ سچ بولتے ہوئے بھی رسوا لوگوں کے سامنے ذلیل خوار ہوا اور اپنی تنہائی میں یہ کہہ کر تڑپتا رہا کہ کاش میں نے اپنی زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہوتا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے عورت کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے عورت، دیکھ لیا تم نے، جھوٹ انسان کو اس حال تک پہنچا دیتا ہے کہ جب وہ سچ بھی بولے
तो कोई उस पर यकीन नहीं करता। लिहाजा अगर अपने घर में बरकत और इज्जत चाहती हो तो झूठ को अपने दरवाजे से हमेशा के लिए निकाल दो। मेरी प्यारी बहनों, औरत ने अर्ज किया, हजरत तीसरी कौन सी चीज़ है जिसे हम अपने घरों से निकाल दें वरना हमारा घर गुर्बत की दलदल में फंस जाएगा? तो अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए औरत, तीसरी चीज़ है बेहयाई। जान लो कि जिस घर में बेहयाई होगी वहां रहमत के फरिश्ते किसी हाल में दाखिल नहीं होंगे, और जहां रहमत के फरिश्ते दाखिल ना हों वहां अल्लाह की रहमत नहीं बरसती। वहां रिज्क तो होता है मगर उसमें बरकत नहीं रहती। इंसान खाता पीता तो है मगर कभी मुतमईन नहीं होता। दिल हमेशा बेसुकून और बेकरार रहता है। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने औरत को मजीद समझाने के लिए अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का एक इबरतखेज वाक़या सुनाया और फरमाया, सुनो, पुराने ज़माने में एक बस्ती पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। लोग हैरान थे कि बस्ती तो इबादत गुजारों से भरी हुई थी, फिर भी क्यों तबाह हो गई? तो अल्लाह ने वही फरमाई, ए मूसा, उस बस्ती को इसलिए हलाक किया गया कि वहां बेहयाई आम थी। मर्द और औरत बुराई में डूबे थे, गुनाह को फ़ख्र समझते थे, और जब बेहयाई ने उनके घरों को भर लिया तो रहमत के फरिश्ते वहां से रुखसत हो गए। और जब फरिश्ते रुखसत हो जाएं तो समझ लो अल्लाह की पकड़ करीब है।